गाने का उन्वान है पज़ल। सांस की तकलीफ़ का बहाना बनाकर स्कूल से भागना उसका मामूल बन चुका था। वालिदैन ने तबीब से मशवरा किया तो उसने बच्चे को ताकत की दवा दी और कहा कि वो कुछ दिनों बाद खुद ही ठीक हो जाएगा। एक बार जब उसने दरसी किताबें फाड़ कर कागज़ के जहाज़ बनाना शुरू किए तो बाप ने उसकी खूब पिटाई की। मास्टर साहब ने मुर्गा बनाया। उसने तौबा की और आइंदा इस किस्म की शरारत ना करने का वादा किया। फिर एक दिन उसने पानी में साबुन, तेल और जाने कौन कौन से केमिकल डालकर बुलबुले बनाने की कोशिश की और सारे घर को जल थल कर दिया। दूसरे दिन गंधक में माचिस की तीलियां और मसाले मिलाकर इसे मोमबत्ती का शोला दिखाया तो एक धमाके से कमरे में आग लग गई। माँ ने पानी डालकर बहुत मुश्किल से आग बुझाई। घर और मोहल्ले वाले उसकी ऊट पटांग हरकतों से बहुत तंग थे। पढ़ाई से ज़्यादा उसे मोबाइल और इंटरनेट से बहुत दिलचस्पी थी। घर के एक छोटे से कमरे में उसने खासा काट कबाड़ जमा कर रखा था। उसमें कुछ टूटे फूटे खिलौने, बर्तन, कहानियों और गीतों की फटी पुरानी किताबें, हाथ से बनाई हुई तस्वीरें, रंग, बुरिश और एक पज़ल गेम भी थी। ये गेम उसे मोहल्ले के एक बूढ़े ने गिफ्ट की थी। इस गेम में तस्वीर के मुख्तलिफ हिस्सों को जोड़कर इंसानी चेहरा बनाया जाता था जो शुरू में उससे ना बन सका। क्या तुमने पज़ल हल कर लिया है? बूढ़े ने एक दिन उससे पूछा। जब मैं पज़ल हल करने के करीब पहुंचता हूं तो कभी अब्बा कहता है स्कूल का सबक याद करो और कभी अम्मी कहती है बाज़ार से सौदा ले आओ। इसने मासूमियत से जवाब दिया। मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ था। बूढ़ा मुस्कुराया। उसे याद था एक दिन बूढ़े ने उसके बारे में इम्कान जाहिर करते हुए कहा था कि वो बड़ा होकर कोई कारनामा अंजाम देगा। बूढ़े की ये बात उसके जहन के किसी कोने में बैठ चुकी थी। पज़ल खेलते खेलते उसे महसूस हुआ जैसे दुनिया की हर शय पज़ल है। स्कूल में इम्तहान के दिनों में मास्टर साहब ने भी उसके साथ पज़ल खेला। ये बताओ हम कौन हैं? वो जवाब तलाश करने के लिए गहरी सोच में डूब गया। मास्टर साहब ने उसे खामोश देकर कहा, इतनी सी बात तुझे मालूम नहीं? कई बार बता चुका हूँ, हम मुसलमान हैं। मास्टर साहब ने खुद ही जवाब दिया और फिर पूछा, बताओ हम कौन हैं? हम मुसलमान हैं, उसने जवाब दिया। अच्छा ये बताओ महमूद गजनवी बुत शिकन था या बुत फरोश? बुत फरोश। गलत, महमूद गजनवी बुत शिकन था। बुत शिकन का मतलब है बुतों को तोड़ने वाला। उसने मंदिर तोड़कर मस्जिदें बनवाई। मस्जिदें बनवाने के लिए क्या उसे कोई और जगह नहीं मिली मास्टर जी? उसने मासूमियत से पूछा। मास्टर साहब बरहम हो गए। उन्होंने उसके कान मरोड़ते हुए कहा, तुझे जो पढ़ाया जाए बस उतना ही जवाब दिया कर। इम्तहान में फ़ेल होने की इतला बाप को मिली तो उसने उसकी खूब पिटाई की और धमकी दी कि अगर आइंदा उसने पढ़ाई पर तवज्जो ना दी तो वो उसकी पज़ल गेम और काट कबाड़ की बनी हुई लेबॉर्ट्री को आग लगा देगा। बाप की ये धमकी कारगर साबित हुई और वह सहम गया। उसे पहली बार महसूस हुआ जैसे वाकई उसका दम घुटने लगा है। इस शर्त पर कि बाप उसकी जमा की हुई चीज़ों को आग नहीं लगाएगा, उसने आइंदा पढ़ाई पर तवज्जो देने का वादा किया। माँ बाप बेटे का मुस्बत रवैया देखकर खुश हुए। उसने पढ़ाई पर तवज्जो मबजूल की। हिदायत के मुताबिक तमाम पहाड़े पानी की तरह याद किए। कापियों पर लिखे हुए नोट्स अज़बर किए। माँ बाप ने उसे कुरान पाक हिफ्ज़ कराया तो उसने सारा कुरान हिफ्ज़ कर लिया। हिफ्ज़ करने की अफादियत का अंदाज़ा उसे पहली बार उस वक्त हुआ जब वो बड़े स्कूल में दाखिला लेने के लिए गया। दाखिला टेस्ट में उसे कुरान पाक हिफ्ज़ करने के इजाफी नंबर दिए गए। पढ़ाई लिखाई और ज़िंदगी की दीगर मसरूफियात के साथ साथ वो अपने काट कबाड़ से भरे हुए कमरे पर भी ख़ास तवज्जो देता रहा। पुरानी पज़ल गेम की जगह उसके पास अब एक नई पज़ल गेम थी। वो अपनी एक पज़ल गेम बनाने के बारे में भी सोचने लगा। कोई नई चीज़ बनाने के लिए कुछ नया सोचना पड़ता है। उसने अपनी सोच को मुख्तलिफ़ रंगों से बनाई हुई तस्वीरों में ज़ाहिर किया। इस दौरान उस पर शेर भी वारिद हुए और उसने अपनी ब्याज भी बनाई। उसकी किताबों और कलमी नुस्खों में आहिस्ता आहिस्ता इजाफा होने लगा। बूढ़े ने उसे बताया, किताबें अंडे देती हैं और इन अंडों से बच्चे पैदा होते हैं। कुछ लोग किताबों से इश्क करते हैं और कुछ लोगों से किताबें इश्क करती हैं। उसे महसूस हुआ कि उसकी खलवत गाह में किताबों की तादाद बढ़ती जा रही है। घर की सफाई सुथराई करते हुए माँ को इन किताबों और इनके साथ रखे हुए कलमी नुस्खों के पलंदों से सख्त शिकायत थी। उनका वजूद उसके नज़दीक गैर ज़रूरी था। बाप ने भी उन्हें कभी अच्छी नज़रों से नहीं देखा। कहा, मैं गुर्बत के कर्ब से वाकिफ़ हूँ।
تم جب تعلیم مکمل کر کے پیسے کمانے لگو گے تو پھر اس کاٹ کباڑ کی جگہ اچھی سی مطالعہ گاہ بنا کر شوق پورا کر لینا۔ یہ شاعری، مصوری اور کتابی دنیا سب فضول ہے، یہ شوق تمہیں اپنی منزل سے دور کر دے گا۔ باپ اسے ادیبوں، شاعروں اور تحقیق کاروں کی صحبت سے دور رکھنا چاہتا تھا۔ اس کا خیال تھا کہ یہ لوگ بے عمل، بیکار اور مفلس ہوتے ہیں، ان کی معاشرے میں کوئی حیثیت نہیں ہوتی۔ وہ باپ کی نصیحت پر عمل کرنا چاہتا تھا، لیکن تخلیق اور اظہار کے فطری عمل سے آگے مجبور تھا۔ کوئی پرسرار سی طاقت اسے دنیا کے جھمیلوں سے نکال کر کسی طلسماتی فضا میں لے جاتی۔ وہ سوچتے سوچتے گرد و پیش کے ماحول سے کٹ کر کسی اور دنیا میں پہنچ جاتا۔ زندگی کے ہر مرحلے پر اسے ایک نئے پزل سے واسطہ پڑا۔ وہ سوچ بچار کرنے کے لیے گوشہ تنہائی تلاش کرتا۔ اگر خارج میں سے کوئی خلوت گاہ میسر نہ ہوتی تو وہ اپنے باطن کے کسی گوشے میں بیٹھ کر مراقبہ کرتا اور اپنے خیالات کو تحریر کی صورت میں قلم بند کرتا۔ اس عمل سے وہ خود کو بہت ہلکا پھلکا اور حشاش بشاش محسوس کرتا تھا۔ باپ صرف غربت کے کرب سے واقف تھا، لیکن بیٹا غربت کے کرب کے ساتھ ساتھ تخلیق کی اذیت سے بھی آشنا تھا۔ اس نے غربت، تعلیم، سائنس، ادب، سیاست اور کلچر کے پزل حل کرنے کے لیے کئی کتابیں لکھیں۔ اس کا خیال تھا کہ یہ کتابیں علمی دنیا میں اس کے کارنامے کے طور پر یاد رکھی جائیں گی اور اسے نوبل انعام کی طرح دنیا کے کسی بڑے انعام سے نوازا جائے گا۔ اپنی کتابیں چھپوانے کے لیے اس کے پاس پیسے نہیں تھے۔ اس نے اپنے تمام مسودات سنبھال کر رکھ لیے۔ سوچا کہ جب پیسے ہوں گے تو وہ انہیں چھپوا کر مارکیٹ میں لائے گا۔ اس نے جو پیسے کمائے وہ ماں باپ کے علاج اور معالجے اور گھر کی رکی ہوئی گاڑی چلانے کے کام آئے۔ باپ اسے بڑا افسر بنانا چاہتا تھا۔ اس نے باپ کا خواب پورا کرنے کے لیے بہت جدوجہد کی۔ اس کوشش کے نتیجے میں وہ بڑا افسر تو نہ بن سکا، لیکن کلرک سے ترقی کرتے ہوئے چھوٹا موٹا افسر ضرور بن گیا۔ ماں نے اپنی پسند سے اس کی شادی ایک خوبصورت سی لڑکی سے کی جو گھر کے کام کاج میں ماہر تھی۔ شادی کے بعد 1.5-2 سال کے وقفوں سے 2 بیٹے اور 1 بیٹی پیدا ہوئی۔ بچے بڑے ہوئے تو وہ ان کی تعلیم و تربیت کے معاملات نمٹانے میں مصروف ہو گیا۔ ریٹائرمنٹ کے بعد اسے کرائے پر نسبتاً بڑا مکان خریدا، جس کے ایک بڑے کمرے میں اس نے اپنی ایک لائبریری بنائی، نئی الماریاں خریدی اور اپنی تمام کتابیں ترتیب کے ساتھ ان الماریوں میں رکھی۔ اسی لائبریری میں بیٹھ کر اس نے اپنے لکھنے پڑھنے کا کام شروع کیا۔ اسے محسوس ہوا کہ اکثر ملنے جلنے والے اسے کوئی پرسرار قسم کی شخصیت سمجھتے تھے، کیونکہ وہ جب ان سے تبادلہ خیال کرتا تو اس کی سوچ ان سے مختلف ہوتی۔ اکثر لوگ اس کے اختلاف رائے کو اچھی نظر سے نہیں دیکھتے تھے۔ اس نے لوگوں کے پزل حل کرنے کے لیے اپنی لائبریری میں ایک اکیڈمی بنائی، جہاں وہ لوگوں کے مسائل غور سے سنتا، انہیں لیکچر دیتا اور تبادلہ خیال کے ذریعے ان کی فکری رہنمائی کرتا تھا۔ اسے ایک بار شک ہوا کہ کچھ کھوجی قسم کے لوگ تبادلہ خیال کرتے ہوئے اس کی سوچ کے اصل ماخذ، کتب اور مسودات تک رسائی حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ اس نے انہیں بڑی خوبصورتی سے ٹال دیا۔ اس کے مسودات اس کی برسوں کی تحقیق کا نچوڑ تھے۔ اشاعت سے پہلے وہ آنے واحد میں انہیں کیسے کسی کے حوالے کر سکتا تھا۔ اس نے پینشن کے پیسے جمع کر کے اگلے چند ماہ میں اپنی کتابیں شائع کرنے کا فیصلہ کیا۔ لکھنے پڑھنے کا کام کرتے ہوئے جب کتابوں کی تعداد پھر بڑھنے لگی تو بیگم نے خفگی کا اظہار کیا۔ اسے بوڑھے کی بات یاد آئی، کتابیں سوکن برداشت نہیں کرتی۔ وہ زیر لب مسکرا دیا۔ ماں باپ پہلے ہی ان کتابوں کے خلاف تھے۔ بیگم نے ان کی معاونت حاصل کرتے ہوئے ایک دن اس کی غیر حاضری میں بہت سی کتابیں ردی والے کو فروخت کر دی۔ اسے جب پتہ چلا تو وہ گھر والوں سے سخت ناراض ہوا۔ اسے اپنے مسودات کی فکر لاحق ہوئی۔ دیکھا تو وہ کتابوں کی الماری میں محفوظ تھے۔ بیمار تو وہ اکثر رہتا تھا، لیکن اب مسلسل بخار اور کھانسی کی وجہ سے مزید کمزور ہو گیا۔ ایک دن جب وہ باہر سے گھر آیا تو پتہ چلا کسی نامعلوم شخص نے اس کی لائبریری کو آگ لگا دی ہے اور بہت سی کتابوں کے ساتھ اس کے مسودے بھی جل کر راکھ ہو گئے ہیں۔ اسے ایمبولینس میں بٹھا کر ہسپتال لے جایا گیا۔ ڈاکٹروں نے آکسیجن کی نلکی لگا کر اسے بچانے کی کوشش کی، لیکن ناکام رہے۔ ماہر ڈاکٹروں کی ٹیم نے دمے کے پرانے مرض کو اس کی موت کا سبب قرار دیا۔